बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ उमर इनाब। रमज़ानुल मुबारक, एतकाफ़ और ईद की लंबी छुट्टियों के बाद आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस प्लेटफॉर्म से, न्यूज़ 360 से और अपने यूट्यूब चैनल उमर इनाम से। अब इंशाअल्लाह रोज़ाना आपसे मुलाकात हुआ करेगी और पाकिस्तान के बारे में जो हकीकी आज़ादी की जंग इमरान खान साहब लड़ रहे हैं और पाकिस्तान को वो अमरीकी ग़ुलामी और यहाँ के जो मकामी सहूलतकार हैं उनसे छुटकारा हासिल दिलाने की ये जो जंग है, इसमें इंशाअल्लाह बाकी नौजवानों की तरह मैं भी अपना हिस्सा अदा करने की पूरी कोशिश करूँगा। आज वज़ीर आज़म इमरान खान साहब का जेहलम में जलसा आम था जो फवाद चौधरी साहब ने मैनेज किया हुआ था। जो दोस्त हमारे जेहलम से हैं और जिन्होंने ये जलसा भी कवर किया है, उनके मुताबिक जेहलम की सियासी तारीख का ये सबसे बड़ा जलसा था। लोग बहुत बड़ी तादाद में, बुजुर्ग भी निकले, नौजवान लड़के और लड़कियां तो निकलते ही हैं, उनके साथ ख़वातीन भी आए, फैमिलीज़ आई, बच्चे आए छोटे छोटे जिनकी हम तस्वीरें देख रहे थे, और सबका एक ही नारा था कि इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर। नाजरीन, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को जिस तरह निकाला गया वो आप सबके सामने है। किस तरह गठजोड़ हुआ, अमरीकी साजिश हुई, मुदाखलत हुई, यहाँ के मकामी सहूलतकारों ने तमाम ने मिलकर इमरान खान साहब के तमाम आइनी और कानूनी रास्ते बंद किए और उसके बाद इमरान खान साहब को मजबूरन पाकिस्तान की बका और सलामती के लिए और ख़ुद मुख्तारी के लिए एक जंग शुरू करना पड़ी और अपने आप को इक़्तिदार से अलहदा करना पड़ा। लेकिन नाजरीन, यहाँ कुदरत का करिश्मा ये है कि इमरान खान साहब को इक़्तिदार से निकालने के हवाले से जितने प्लान्स बनाए गए थे कि इमरान खान साहब जब इक़्तिदार से निकलेंगे तो उसके बाद इनको कैसे मैनेज किया जाएगा, इनके लोगों को कैसे मैनेज किया जाएगा और तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को कैसे फिक्स किया जाएगा, वो सारे के सारे अंदाजे और स्ट्रेटजीज़ गलत साबित हो चुकी हैं, नाकाम हो चुकी हैं, जलील और रुस्वा हो चुके हैं वो तमाम लोग जो इमरान खान के ख़िलाफ़ प्लान करके बैठे हुए थे कि हम ये करेंगे ये करेंगे। अब एक नई चीज़ सामने आई है। मोहम्मद मालिक जो एंकर पर्सन है हम न्यूज़ पर, उनके प्रोग्राम में आपने सुना होगा वो क्लिप जिसमें कहा गया है कि जनाब ये डिस्कशन हो रही है इस्लामाबाद में कि इमरान खान को कोई नादीदा कुव्वतें वो संभालें, यानी इस्टेब्लिशमेंट संभाले, और हुकूमत के मामलात जो है वो शहबाज शरीफ संभालें। लेकिन शहर इक़्तिदार में अब जब मेरी वापसी हुई है और मैंने लोगों से मुलाकातें भी की हैं, फ़ोन्स भी की हैं, जो पल्स है, नब्ज़ है इस शहर की, उसको समझने की कोशिश की है तो मालूम ये पड़ा है कि नून लीग को माजी में सपोर्ट करने वाले भी बाखबर लोग इस बात पर परेशान हैं कि 1 महीना हो चुका है शहबाज शरीफ को इम्पोर्ट किए हुए, लेकिन मुल्क की सलामती के लिए, तरक्की के लिए और रिलीफ के लिए कोई पैकेज बनाना तो दूर की बात है, कोई पॉलिसी तक नहीं बना पाई ये इम्पोर्टेड हुकूमत। और ये लम्हा फ़िक्रिया है और ये बातें भी यहाँ डिस्कशन हो रही है कि क्या प्लान सिर्फ इमरान खान को हटाने का था या नाउज़ुबिल्लाह पाकिस्तान को टुकड़े टुकड़े कर कर बेचने का था। क्या प्लान था? लोगों के ज़हन में बहुत ज़्यादा इस हवाले से तशवीश है, खौफ है। लोग गुफ्तगू करना चाह रहे हैं लेकिन उनको इदारों की तरफ से डराया और धमकाया जा रहा है। मुसलसल कोई इस तरह की कंस्ट्रक्टिव गुफ्तगू सामने नहीं आ रही। कोई सवाल उठाता है किसी से तो उसको धमकियां दी जाती हैं, कोई किसी बात को डिस्कस करता है तो उसके ऊपर FIRs करा दी जाती हैं। लेकिन जिस मकसद के लिए ये इम्पोर्टेड हुकूमत को बता कर लाया गया था कि जनाब ये पाकिस्तान में कोई हकीकी इनकलाब लेकर आएंगे या अवामी रिलीफ लेकर आएंगे, वो नहीं लेकर आए। लोग बहुत बड़ी तादाद में इमरान खान साहब के लिए निकल रहे हैं। इमरान खान साहब की जो आज की तकरीर थी ये उनकी खूबसूरती है। कभी कभार उनके जो मुखालफीन थे पहले वो ये कहते थे कि ये इमरान खान की नाकामी है कि वो हर जलसे में एक बात करते हैं, लेकिन अब उनको भी ये मालूम हो गया है और हमें भी, आप सबको भी पता है कि इमरान खान साहब अपने जलसे में हर दफ़ा एक ही बात जानबूझ कर करते हैं क्योंकि वो नौजवानों को अजबर हो जाती है, याद हो जाती है, वो कौमी नारा बन जाता है जो बात इमरान खान साहब बार बार कर चुके हों। अब ये इम्पोर्टेड हुकूमत की जो बात उन्होंने की, इसको रिजेक्ट करने की बात की, वो पूरी कौम का नारा बन चुका है। बच्चे बूढ़े सब यही नारा लगाते नजर आते हैं कि इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर और इलेक्शन कराओ।
اس تقریر میں عمران خان صاحب نے وہی باتیں کی جو اس سے پہلے وہ کرتے رہے ہیں، لیکن چند ایسی باتیں ہیں جو وہ بڑے درد دل کے ساتھ کر رہے تھے۔ ایک چیز جو مجھے جو ایک فیکٹ انہوں نے بتایا نواز شریف کے حوالے سے کہ لندن کے انہوں نے نجی دورے، ذاتی دورے، یعنی سرکاری نہیں تھے، کسی کی دعوت نہیں تھی، اپنے ذاتی مسئلے مسائل حل کرنے کے لیے اور فیملی کو ملنے کے لیے نواز شریف نے اپنے دور اقتدار میں، آخری دور اقتدار میں، یعنی 2013 سے 2017 کے درمیان 4 سال میں 24 دورے کیے، اور زرداری نے اپنے دور اقتدار میں یعنی 5 سال میں 2008 سے 2013 تک 50 دورے کیے صرف دبئی کے ذاتی، جب یہ اقتدار میں تھے، اور عمران خان صاحب نے کوئی دورہ نہیں کیا۔ ناظرین، یہ تھیں وہ چیزیں جو عمران خان صاحب کر رہے تھے، لیکن افسوس سے کہنا یہ پڑتا ہے کہ جو یہ سہولت کار یہاں پر سازش اور مداخلت کے تھے، ان کی نظر میں یہ ساری چیزیں زیرو ہیں، اور ان کی نظر میں صرف ان کے بوٹ پالش کرنا اور ان کے ساتھ کھڑا ہونا سب سے بڑی بات ہے، جو کہ عمران خان صاحب نہیں کھڑے ہو سکے اس طرح سے۔ پھر جو عمران خان صاحب نے بڑے درد دل سے بات کی جو میں نے نوٹ کی، وہ یہ تھی کہ جب انہوں نے اقتدار سنبھالا تو زر مبادلہ کے ذخائر کچھ بھی نہیں تھے، خزانہ خالی ہوا پڑا تھا، ان کو جانا پڑا، UAE گئے، وہ سعودی عرب گئے، چائنا گئے اور ممالک گئے، اور وہاں سے جا کر انہوں نے پاکستان کے لیے پیسے مانگے، مدد مانگی۔ تو خان صاحب نے آج کہا کہ سب سے زیادہ شرم مجھے تب آئی جب میں نے پاکستان کے لیے جا کے ان لوگوں سے پیسے مانگے۔ آپ غیروں سے پیسے نہیں مانگ سکتے، اور کوئی بھی خوددار شخص کسی غیر کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلا سکتا، لیکن خان صاحب کہہ رہے تھے کہ میں نے یہ کیا۔ اور یہ چیز تھی، اس کے اندر میں ایک میسج بھی دیکھ رہا تھا اور سینس کر رہا تھا کہ عمران خان صاحب کہہ بھی رہے تھے، کسی کو سنا بھی رہے تھے کہ میں نے اپنی زندگی کا سب سے مشکل کام یہ کیا کہ جا کے پیسے مانگے، اور اس کے باوجود جن لوگوں نے لوٹا تھا، اس ملک کو اس نہج پر لے کر آئے تھے، اس ملک کو بھکاری بنا دیا تھا، وہ لوگ آج دوبارہ اقتدار میں لائے گئے ہیں۔ تو یہ شکوہ بھی تھا عمران خان صاحب کی اس بات میں۔ ایک اور جو اہم ترین بات انہوں نے اپنے جلسے میں کی جہلم میں، وہ یہ تھی کہ انہوں نے کہا میرا نام ECL پر بے شک ڈال دو، میں باہر جانا ہی نہیں چاہتا۔ اس سے پہلے ہم نے دیکھا ہے کہ ECL سے نام ہٹوانے کے لیے کوششیں ہوتی رہی ہیں۔ یہ مریم نواز نے بھی پچھلے دنوں کوشش کی، جب یہ عمرہ پہ جانا چاہ رہی تھی آپ کے اور میرے پیسے سے، اس وقت انہوں نے بھی بڑی کوشش کی کہ ECL سے نام ہٹ جائے، لیکن یہ وہ پہلا حکمران پاکستانی قوم دیکھ رہی ہے جو کہتا ہے میرا نام ECL پر ڈال دو، میں باہر نہیں جانا چاہتا۔ تو یہ جو ایک آپ نے سنا ہوگا، بڑی ایک پروپیگنڈا کیا جاتا تھا کہ عمران خان صاحب جیسے ہی اقتدار سے علیحدہ ہوں گے وہ لندن چلے جائیں گے، اپنے بچوں کے پاس چلے جائیں گے، جمائمہ گولڈ سمتھ کے پاس چلے جائیں گے، لیکن وہ ساری جو باتیں تھیں وہ لغو تھیں، بکواس ثابت ہوئی ہیں۔ عمران خان صاحب تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی مجھے ECL پر ڈال دیں، میں باہر جانا ہی نہیں چاہتا۔ اس کے علاوہ روس سے جو 30% کم قیمت پر، 30% رعایت پر ہمیں آئل مل رہا تھا اور اس کے ساتھ گندم مل رہی تھی، اس کی بات عمران خان صاحب نے کی، اور انہوں نے کہا کہ شہباز شریف تمہاری اتنی جرت ہے کہ تم یہ ڈیل کر سکو جو میں کرنا چاہ رہا تھا، تم اس لیے نہیں کر سکتے کہ تمہیں لانے والے آقاؤں سے تمہیں اجازت لینی پڑے گی، اور ظاہر ہے وہ اجازت نہیں دیں گے کیونکہ وہ کہیں پر کمٹمنٹ کر چکے ہیں کہ چائنا اور رشیا کے خلاف پاکستان سٹینڈ کرے گا، اور ان کے خلاف پاکستان کی جو فاصلے ہیں وہ بڑھائے جائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے آخری جو بات کی وہ فوج کے حوالے سے بھی کہا۔ انہوں نے کہا میر جعفر تو میں شہباز شریف کو کہتا ہوں، اور شہباز شریف یہ بے شرم آدمی فلور آف دی ہاؤس پر قومی اسمبلی میں کھڑے ہو کر یہ کہتے ہیں کہ میں فوج کے بارے میں کہتا ہوں۔ عمران خان صاحب نے کہا کہ اس ملک کو 2 چیزوں نے متحد رکھا ہوا ہے، ایک فوج ہے اور دوسرا تحریک انصاف ہے، جو تمام صوبوں کی مشترکہ آواز ہے، ایک مشترکہ قوت ہے، جو فیڈرل کی پارٹی ہے اس نے تمام چیزوں کو یکجا رکھا ہوا ہے۔ یہ باتیں کی خان صاحب نے۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اپنا فیڈ بیک لازمی دیجیے گا کہ کیا کمی ہے، کیا کوتاہی رہ جاتی ہے ویڈیو میں، کس طرح اس کو بہتر کیا جا سکتا ہے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔